बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ये आयत 313 मरतबा पढ़ लें। कैसे पढ़ेंगे, किस वक्त पढ़ेंगे, मुकम्मल तफसील बताऊंगा। जिसको चाहें अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार करें, पागल करें। जिसका नाम लोगे ये पढ़कर हमेशा के लिए मुट्ठी में आ जाएगा। ये याद रखिएगा कि ये अमल आपने 11 दिन लगातार करना है और 11 दिन के लिए सबसे बेहतरीन जो दिन होते हैं जुमरात या इतवार होता है। ठीक है, जुमरात का दिन आप जब अमल शुरू करते हैं तो उस सूरत में होता है कि आप रात को 12 से पहले अमल करते हैं। ये बड़ा मसला होता है, कुछ लोग 12 के बाद सोते हैं, कुछ लोग 12 से पहले सोते हैं। तो अगर जुमरात के दिन कहें तो वो 12 के बाद कर रहे होते हैं, फिर वो जुम्मे का दिन शुमार हो जाता है। जुमरात के दिन से शुरू करेंगे तो 12 से पहले। ठीक है, अगर 12 के बाद हैं तो फिर आप बुध की रात को करेंगे, यानी बुध की रात 12 के बाद जुमरात का दिन बन जाता है। ठीक है, लेकिन अगर जुमरात को करेंगे फिर तो वो जुम्मे का दिन आ जाएगा। इस वजह से भी बहुत सारे लोगों को जो है मसाइल पैदा होते हैं। दूसरा, आपने इसको शुरू करना है इतवार के दिन, संडे के दिन। उसका तरीकाकार भी यही है कि इतवार के दिन अगर 12 से पहले पढ़ेंगे तो फिर इतवार को पढ़ना है, संडे वाले दिन। लेकिन अगर 12 के बाद करते हैं तो फिर हफ्ते की नाइट 12 के बाद आपने ये अमल करना है। अब 12 से पहले करें या 12 के बाद करें, दोनों सूरतों के अंदर आपने पूरे 11 दिन फिर वही टाइम रखना है अपने। सैटरडे से और ट्यूसडे से शुरू नहीं करना। ठीक है, क्योंकि सैटरडे से अगर शुरू करेंगे तो ये फिर ट्यूसडे पे जाके ख़त्म होगा और ट्यूसडे मंगल के दिन से तो वैसे ही शुरू नहीं करना। तो इन 2 दिनों से आपने शुरू नहीं करना। बाकी आप अगर संडे को कर रहे हैं यानी लेट नाइट्स होते हैं तो फिर आप सैटरडे की रात कर सकते हैं, वो फिर क्योंकि संडे के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये 2 दिन नहीं करने आपने, बाकी दिन कर सकते हैं। लेकिन सबसे जो मैंने शुरू में बताया बेस्ट दिन वो जुमरात का दिन है, क्योंकि जुमरात को करेंगे तो इतवार को ख़त्म हो जाएगा। अगर इतवार से शुरू करेंगे तो फिर जुमरात को आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। और सिर्फ दिन भर में इस टाइम के ऊपर, या मैं आपको वो बताऊंगा, उसमें आपने 313 मरतबा पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपके पास महबूब की तस्वीर होना ज़रूरी है। अगर तस्वीर नहीं है तो फिर आपको उसका नाम और विद मदर नेम ज़रूर चाहिए। ठीक है, क्योंकि सिर्फ नाम के ऊपर नहीं होगा, इसके साथ मदर नेम। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप मदर नेम क्यों कहते हैं, उसकी वजह ये होती है। अब मिसाल दे, तो मैं अपनी मिसाल दे रहा हूँ, मेरा नाम बिलाल है। मेरे नाम के तो हज़ारों लाखों लोग हैं, तो अगर आप बिलाल सिर्फ नाम पे करेंगे तो आप वो किसी भी बिलाल के ऊपर जाके वो अमल हो सकता है, फिर इसलिए आपको फ़ायदा नहीं होता। जब मदर नेम होता है तो मेरी जो वालदा का नाम है तो वो तो बहुत मतलब ना होने मतलब हो भी सकता है, लेकिन हम कह सकते हैं कि हो सकता है, लेकिन ना होने के बराबर है। ठीक है, कि वही मेरा नाम भी हो और वालदा का नाम भी हो। अभी यहाँ तो ऐसा होता है अमूमन कि मेरे पास कहीं आते हैं जिन मियाँ बीवी होते हैं, उनकी वालदा के दोनों के नाम सेम हो रहे होते हैं, एक ही नाम होते हैं। तो ये बहुत कम ऐसा होता है कि ऐसे नाम होते हैं, तो इसलिए वालदा का नाम ज़रूरी होता है। हाँ, अगर वालदा का नाम नहीं पता फिर आपके पास पिक्चर होनी ज़रूरी है, क्योंकि पिक्चर से आपके लिए वो बंदा जो है वो पूरा हो जाता है। मेरी कीजिएगा नहीं, वैसे बता रहा हूँ, ऐसा ना हो कि मेरी तस्वीरों के ऊपर अमल करता फिरे। तो ये बताने का मकसद ये है कि तस्वीर होगी तो ज़ाहिर है आपको पता है कि ये ही बंदा है, इसके ऊपर आप ये वाला अमल जो है वो कर रहे हैं। करेंगे कैसे और किस टाइम करना है, तादाद मैंने आपको बता दी है, किस टाइम करना है, किस दिन से शुरू करना है वो भी बता दिया आपको। इस वीडियो के अंदर मुकम्मल अभी आगे तफसील भी शेयर करूँगा। आपसे गुजारिश करता जाऊँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर आपने अल्लाह जो है वो ज़रूर लिखना है, और ख़ास इजाज़त उन लोगों को होगी जो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जो है वो ज़रूर करेंगे। ठीक है, और अगर शेयर नहीं कर सकते तो आपने कम से कम इस वीडियो को मुकम्मल देखना है, तब भी आपको इसकी जो है वो खुसूसी इजाज़त है। अमल बता रहा हूँ, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए खुसूसी दुआ कर लेते हैं। दुआ ऐसा सिलसिला है कि जब आप गायबाना किसी के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह उसको कबूल तो करता ही करता है, और अल्लाह उसका अजर आपको भी अता फरमाता है, वो 10 गुना बढ़ कर अता करता है। ये 100% है, हो ही नहीं सकता कि आप किसी के लिए दुआ करें, उसकी दुआ कबूल हो। उस बेशक आपकी वजह आमीन नहीं है, किसी की आमीन है। अब मैंने आमीन दुआ की है,
ہزار بندے نے آمین کہی ہے، اب ہزار میں سے ہو سکتا ہے کسی ایک بندے کی آمین قبول ہوئی ہے، لیکن اس ہزار کو اس کا فائدہ ہوگا اور 10 گنا بڑھ کے ہر ایک بندے کو اللہ تعالیٰ اس کا فائدہ عطا کریں گے۔ یہ اس رب کی سنت ہے، اور وہ رب اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اس نے قرآن میں کہا کہ ایک نیکی کا بدلہ میں 10 گنا جو ہے وہ بڑھ کر عطا کرتا ہوں، اور اس چیز کو میں نے اپنی زندگی کے اندر دیکھا ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ 10 گنا سے یہ کم سے کم ہے، اس کی ذات ہے، ہر چیز کا مالک ہے، پوری کائنات کا مالک ہے، ہر ذرے ذرے کا مالک ہے، تو وہ تو چاہے تو 10 گنا چھوڑ 1000 گنا آپ کو عطا کر دے۔ تو آمین ضرور کہیے گا، لکھ سکتے ہیں تو ضرور لکھیے گا، جس کے لیے کرتے ہیں اس کو تسلی ہو جاتی ہے۔ اگر لکھ نہیں سکتے زبان سے تو کہہ سکتے ہیں، وہاں سے نہیں کہہ سکتے، کم از کم دل سے تو کسی کے لیے آمین کہہ سکتے ہیں۔ اپنے دل کو وسیع کریں، کھلا کریں، لوگوں کی دعاؤں پر آمین کہیں، اللہ آپ کو بھی بڑا عطا کرے گا۔ تو آج کی جو پہلی دعا کہتے ہیں، مجھ سے صاحب میرے لیے دعا کریں، میرا ہسبینڈ مجھ سے ناراض ہو کر ڈیوٹی پر چلا گئے ہیں، کال بھی نہیں اٹینڈ کرتے، ٹائم بھی نہیں دیتے، دعا کریں وہ ٹھیک ہو جائے میرے ساتھ پلیز، میں بہت پریشان ہوں۔ تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اور ہسبینڈ کے درمیان بے پناہ محبت، اتفاق، اتحاد، الفت پیدا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ہسبینڈ کے دل میں ایسی محبت پیدا فرما دے کہ ان کے علاوہ پھر کچھ ان کو نظر ہی نہ آئے، اور دونوں میں ایسا اتفاق ہو کہ وہ ہر کوئی ان کا رشتہ دیکھ کر اس کی جو ہے وہ مثال دے کہ ان محبت میاں بیوی کے درمیان ہو تو ایسی محبت ہو۔ اللہ تعالیٰ ان کے درمیان میں جو بھی آپس میں نا اتفاقی ہے، جو بھی غلط فہمیاں ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو دور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ آپس کے اندر اتفاق اتحاد سے رہنے کی بھی توفیق عطا فرما دے، اور دونوں ہمیشہ اپنے اس میریڈ لائف کے اندر ہنسی خوشی زندگی گزارے۔ اللہ تعالیٰ دونوں کو ازدواجی خوشیاں جو ہے وہ نصیب فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری محبوب مجھ سے ناراض ہے، بات بھی نہیں کرتی، پلیز میرے لیے دعا کریں، جزاک اللہ، آمین۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی آپس کے اندر جو بھی لڑائی ہے، جھگڑا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے۔ آپس کے اندر جو بھی ان کی غلط فہمی ہو گئی ہے، جو بھی نا اتفاقی ہو چکی ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دو محبت کرنے والوں کے درمیان بہترین چیز نکاح ہے، اللہ تعالیٰ جلد سے جلد ان کا نکاح فرمائے۔ نکاح میں جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی دور فرمائے، اور دونوں کے درمیان ایسی محبت پیدا فرمائے کہ دنیا کی کوئی طاقت ان کو جدا نہ کر سکے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اب اپنے ہم وظیفے کی طرف، اور یہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، پہلے آیت دیکھ لیں پھر میں آپ کو اس کی تفصیل بتاتا ہوں۔ آپ کی اسکرین کے اوپر آگی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ عصر سے مغرب، مغرب سے عشاء، یا عشاء سے سوتے وقت، کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، ایزیلی کر دیا میں نے آپ کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور جب کریں گے آپ کے پاس ایسے اس کی تصویر اور سامنے تصویر اس کی ہونا آپ کے پاس ضروری ہے، نظر آ رہا ہو۔ اگر نہیں ہے تو آپ نے اس کا نام، مدر نیم لکھ کے اپنے سامنے جو ہے وہ رکھنا ہے۔ اول آخر آپ نے جو ہے وہ درود شریف پڑھنا ہے، 3 مرتبہ آپ درود شریف پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی سے بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے یہ 313 مرتبہ آیت ایک کی نشست کے اندر پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد آخر میں پھر پڑھیں، اس کے بعد آپ کوشش ایک یہ کریں، پڑھتے جائیں، تصویر نام پہ اوپر دم کرتے جائیں۔ اگر نہیں ہو سکتا، پاسبل نہیں ہے ایسی جگہ پہ ہیں، تو پھر آپ مکمل پڑھ کے آپ پھر بھی اس کو دم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی ہے، اور انشاءاللہ العزیز ایسی آپس کے اندر محبت، اتفاق، اتحاد ہو جائے گا کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو جدا نہیں کر سکے گی، اور ایسی محبت ہوگی کہ لوگ محبت کی مثالیں دیں گے۔ اور اگر شادی کے حوالے سے کوئی پرابلم ہے وہ بھی دور ہو جائے گی، چٹ منگنی پٹ پیا والی صورتحال بھی بن جائے گی، اور ہمیشہ کے لیے جس محبوب کے لیے کریں گے وہ آپ کی مٹھی میں بھی ضرور ہو جائے گا۔ تو یہ عمل آپ نے ضرور کرنا ہے، باقی تفصیل میں شروع میں بتا چکا ہوں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔